लिख लें, अप्रैल के एंड नहीं, अप्रैल 2026 का एंड ये बता रहे हैं कि हम एहतजाजी तहरीक का ऐलान करेंगे। ये अप्रैल 2028 तक नहीं आएंगे। ये ट्रक की बत्ती है, रंग नंबर है। इन्होंने ट्रक की बत्ती के पीछे लोगों को, अभी तो उन्होंने रजिस्ट्रेशन शुरू की है होती, और हमने ऐसे लोगों को वज़ीर आला बनाने के लिए कि जनाब ये आएंगे और फिर हवा में पतंग उड़ाएंगे। आजकल बड़ी पतंग उड़ा रहे हैं। लॉटरी है पीटीआई में लोगों की खुल जाती है, लगी इसकी। तो लॉटरी मतलब ये है कि ये कोई मजाक है कि किसी को वज़ीर आला बनाना जो काउंसलर ना बनाओ पहले, और अचानक आपको पता चले आप वज़ीर आला बन गए इसको देखे, तो फिर जो है ना, जो तजर्बा ना हो। और केपी का जो आजकल केपी के हालात है, इस पे तो बदनामी खान की हो रही है, पीटीआई की हो रही है। वो जो बेगुनाह बेचारा जो पड़ा हुआ है जेल में, इस दिन के लिए तो इनको वज़ीर आला नहीं बनाया था कि जनाब इसका उसकी करके ये महीने गुजारता जाए। पाकिस्तान के अवाम की जो जज्बात की तर्जमानी है वो तो यही है कि वो ईरान के साथ है, अपने मुसलमान भाइयों के साथ है, और मजलूम कौम है। और फिर इनकी जुर्रत ने मज़ीद इनके लिए पसंदीदगी जो है समेटी, इनकी क़यादत जो है वो सारी के सारी तकरीबन शहीद कर दी गई। फिर भी ये कौम डटी हुई है। तो पाकिस्तानी जो है अवाम की जज्बाती तर्जमानी है कि ट्रम्प जैसे आदमी जो वाइट हाउस में बतौर सदर बैठा है, और अमेरिका, पाकिस्तान हमेशा जो है अमेरिका की पॉलिसियों के ताबे रहा है, ऐसे दौर में पाकिस्तान का न्यूट्रल रहना ये मौजज़ा है। तो लिहाजा मैं तो इस बात की सताइश ज़रूर करता हूँ, और बाकी जो है ये कोशिशें हो रही हैं अमन के लिए खुश आइंद है, क्योंकि जितनी जल्द अमन आएगा बेगुनाहों का जो खून बह रहा है वो रुक जाएगा। एक इन कैमरा ब्रीफिंग की बात की गई थी पार्लियामेंटेरियन को देने की, तो वो चली गई, पुरानी हो गई बात। ये हमेशा इन कैमरा ब्रीफिंग होती है, नताइज कुछ नहीं होते हैं। जब तक आप दहशतगर्दी के हवाले से 10 साल प्लान नहीं देंगे, ये 3 माह का प्लान, 1 साल का प्लान, आज छुड़ाना है, कल पकड़ना है, आज मारना है, कल सेटल कराना है, ये पॉलिसियाँ जो हैं अवाम का एतमाद होती जा रही है। आपके सूबे का वज़ीर-ए-आला अग्रेसिव बयान दे रहा है, कल परसों तकरीर की है, तो अजीब से बयान आए हैं, तो क्या पैगाम देना चाहेंगे? क्या पैगाम दे रहे हैं? उसने कहा है कि मेरा जनाजा आएगा, कुछ ना कुछ कहा है। मैं भागूंगा नहीं, जनाजा आएगा मेरा, मैं चाय पीने नहीं जाऊंगा। जब बुशरा बीवी पे फायरिंग हो रही थी डी चौक में, तो ये किधर था? उस वक्त जनाजे लोगों के उठे, उनमें इनका जनाजा क्यों नहीं था? लॉटरी है पीटीआई में लोगों की खुल जाती है, लगी इसकी। तो लॉटरी मतलब ये है कि ये कोई मजाक है कि किसी को वज़ीर आला बनाना जो काउंसलर ना बनाओ पहले, और अचानक आपको पता चले आप वज़ीर आला बन गए इसको देखे, तो फिर जो है ना, जो तजर्बा ना हो। और केपी का जो आजकल केपी के हालात है, इस पे तो बदनामी खान की हो रही है, पीटीआई की हो रही है। इस दौर के लिए केपी के लोगों ने तीसरी मरतबा वोट दिया। जो सड़कें टूट फूट का शिकार है, आपको इल्म है, जो एडीपी फंड्स इस माह जून, आने वाले जून से पहले इनको एग्जॉस्ट करना था, इस चक्कर में वो फंड रोके हुए हैं कि अब पीटीआई के एमएनएज और एमपीएस से भी कमीशन मांगे जा रहे हैं कि फंड तब रिलीज होगा जब कमीशन होगा। मरवा साहब, सीएम साहब तो कह रहे हैं मेरे जनाजे पे आप लोग फिर इस्लामाबाद आएंगे अगर मैं चला गया, तो क्या कहना चाहेंगे? सीएम जब तक सीएम हैं तो फिर लोग सलाम के लिए भी जाते हैं। जब जनाजा होता है, चाहे वो वज़ीर आज़म हो या कुछ भी हो, जनाजे में फिर कोई नहीं जाता। सर, पीटीआई कह रही है कि अप्रैल के एंड में शायद इस्लामाबाद की तरफ एहतजाजी तहरीक का ऐलान कर सकते हैं हम लोग, तो क्या होगा एहतजाज होता हुआ दिखाई दे रहा है? ये लिख लें, अप्रैल के एंड नहीं, अप्रैल 2026 का एंड ये बता रहे हैं कि हम एहतजाजी तहरीक का ऐलान करेंगे। ये अप्रैल 2028 तक नहीं आएंगे। ये ट्रक की बत्ती है, रंग नंबर है। इन्होंने ट्रक की बत्ती के पीछे लोगों को, अभी तो उन्होंने रजिस्ट्रेशन शुरू की है। रजिस्ट्रेशन जो है वो 2 साल या 1.5 साल में तो कंप्लीट होगी, इसके बाद ये चॉक आउट करेंगे। वैसे ही वो जो बेगुनाह बेचारा जो पड़ा हुआ है जेल में, इस दिन के लिए तो इनको वज़ीर आला नहीं बनाया था कि जनाब इसका उसकी करके ये महीने गुजारता जाए। मगर दोस्तों, आप पहले लाहौर गए, मुल्तान का चक्कर लगाए, को अपनी पार्टी बनाने का तो नहीं सोच रहे? जो पार्टियां हैं
ان کی کیا اوقات رہ گئی ہے عوام کی نظروں میں، اور کیا اوقات رہ گئی ہیں سیاست کی اور جمہوریت کی اس ملک میں 8 فروری کے الیکشن کے بعد. تو کوئی پارٹی کیوں بنائے گا؟ اگر کسی نے ایوان میں پارلیمان میں پہنچنا ہے تو مکہ کر لے. ڈونلڈ ٹرمپ کبھی کیا بات کرتے ہیں، کبھی کیا بات کرتے ہیں، وہ یو ٹرن لے رہے ہیں بار بار اپنی باتوں سے. یو ٹرن کی بیماری انٹرنیشنل آئی. اچھا مروت صاحب، آپ علی امین گنڈا پور صاحب کے پاس گئے، وہاں پریس کانفرنس بھی کی. کیا مستقبل میں گنڈا پور صاحب اور آپ ساتھ رہیں گے یا یہ راہیں الگ ہوں گی؟ نہیں، میں نے پریس کانفرنس وہاں پہ نہیں کی ہے. پریس کانفرنس میں نے جس فنکشن میں کیا تھا وہاں پہ میڈیا والے آئے ہوئے تھے. گنڈا پور صاحب کے ساتھ میری دوستی بھی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ میری طرح ان کے ساتھ بھی پی ٹی آئی نے زیادتی کی. اور دوستی جو ہے نا وہ عہدے کی محتاج نہیں ہوتی ہیں. وہ وزیر اعلیٰ تھا تو میرا دوست تھا، وہ ہر حالت میں مجھے قبول ہیں، اور میں اس کو، وہ ایک ایسا آدمی ہے جو اپنے دوستوں کا لحاظ کرتا ہے، خیال کرتا ہے، خاندانی آدمی ہے. تو لہذا وہ وزیر اعلیٰ سے اگر ہٹ گیا تو 10 دفعہ ہٹ جائیں میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا ہے. میرے لیے علی امین خان کے اپنی اوصاف جو ہیں، ان کی دوستی، وہ عزیز ہے. مروت صاحب، بڑی ٹرانسفریں ہوئی ہیں، کہا جا رہا ہے کہ کوئی سیکریسی لیک ہو رہی ہے کے پی ہاؤس سے، بڑے پیمانے پہ ٹرانسفریں ہوئی ہیں، کیا کہنا چاہیں گے؟ اچھا سوال ہے. وہ جو لیک ہوئی ہے وہ کیا چیز ہے؟ آپ کو ڈر کس چیز کا ہے؟ اگر آپ کوئی غلط کام نہیں کر رہے ہیں تو لوگ لیک کرتے جائیں، کچھ ہوگا ہی نہیں. لیکن اگر آپ یہ چھپانا چاہتے ہیں کہ میرے پاس کون آ رہا ہے، کس حالت میں آ رہا ہے، کون جا رہا ہے، کن کے ساتھ معاملات ہو رہے ہیں، اور یہ باتیں جو ہیں پبلک کو نہ پہنچے، تو پھر آپ یہ کرتے ہیں. تو لہذا یہ جو ویٹر ہیں، مالی ہیں، چپڑاسی ہے، ان کے تبادلے سے کون سی حکومتی پالیسی جو ہے یہ اس کا اظہار ہوتا تھا، ماں سوائے اس کے اپنے ذات کے جو کارنامے ہیں وہ چھپانے کے لیے. سی ایم صاحب ان ٹرانسفر پہ کہتے ہیں میرا صوبہ میری مرضی، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ صوبہ اس کا نہیں ہے، اس کو خوشگمانی ہو گئی ہے. یہ سی ایم بننے سے پہلے واسکٹ فروش تھا، واسکٹوں کی دکان میں واسکٹ بیچا کرتا تھا، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ عنقریب دوبارہ اسی دکان پہ جائے گا. سر آپ نے کہا کہ ان کی لاٹری نکلی ہے اور اس وجہ سے یہ وزیر اعلیٰ بنے. یہ جو کہتے ہیں نا میرا صوبہ، ہاں جی، تکبر انسان کو کسی میں کبھی متکبر آدمی کو پسند نہیں. آپ کو یاد ہوگا جب میں گیا اور جس نخوت سے یہ اٹھ کے چلا گیا، ایسے آدمی کو اگر کوئی توڑ بھی اس میں ظرف ہوتا تو یہ اس طرح کی حرکتیں کرتا. تو لہذا یہ کسی کے باپ کا صوبہ نہیں ہے، یہ حکومت خان کی دی ہوئی ہیں، پاکستان تحریک انصاف کی ہیں. کسی کو خوشگمانی ہوگی کہ یہ اس کا صوبہ ہے. یہ صوبہ جو ہے خیبر پختونخوا کے عوام کا ہے، اور خیبر پختونخوا کے عوام پی ٹی آئی کے غلط فیصلوں کی قیمتیں چکا رہے ہیں. ایسے لوگ جو ہیں وزارت اعلیٰ کے منصب پہ فائز ہوئے. اچھا، آپ جب گئے تھے تو وہ اٹھ کے گئے تھے، میرے خیال میں کہ وہ اپنے سوشل میڈیا سے بڑے ڈرتے ہیں. کیا وجہ ہے کہ سوشل میڈیا سے اتنے ڈر کیوں ہیں؟ یہ علی امین خان تھا، یہ تو اس طرح نہیں کرتے تھے. پی ٹی آئی کے بہت سارے دوست ہمیں ملتے ہیں سوشل میڈیا سے، تو وہ نہیں ڈرتے ہیں. بات یہ آپ کیا حجت دے رہے ہیں؟ کون سے احسانات ہیں آپ کے؟ آپ کے لیے اگر پی ٹی آئی کی اس تحریک کو ہم نہ چلاتے، آج آپ کی حکومت نہ ہوتی. اور ہم نے ایسے لوگوں کو وزیر اعلیٰ بنانے کے لیے کہ جناب یہ آئیں گے اور پھر ہوا میں پتنگ اڑائیں گے. آج کل بڑی پتنگ اڑا رہے ہیں.